हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल। दोस्तों, आज के ट्यूटोरियल में हम एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को कवर करने जा रहे हैं। वो है कि हम अपने वर्डप्रेस वेबसाइट में SMTP सर्वर को कैसे सेटअप कर सकते हैं। मींस हम WP SMTP का प्लगइन जो है उसको हम यूज़ करेंगे। दोस्तों, इसके अंदर आपको बहुत सारे ईमेल SMTP सर्वर मिलेंगे जिनको आप सेटअप कर सकते हैं, बट आज की ट्यूटोरियल में हम जस्ट जीमेल अकाउंट को यूज़ करेंगे और WP SMTP सर्वर को जीमेल अकाउंट के साथ अपने जीमेल अकाउंट के साथ सेटअप करेंगे। ये इसमें मैं आपको एक कंप्लीट गाइडेंस मीन स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस इसके अंदर आपको मैं समझाऊंगा। मैं कोई पेड प्लगइन इसके अंदर मैं यूज़ नहीं करूंगा। तो इस वीडियो को देखकर आप अपने SMTP की जो इश्यूज है, जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं कि अगर आपने पहले से कोई कनेक्ट किया है सर्वर को तो वो आप इजीली सोल्व कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। तो फर्स्ट चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। अब फॉर एग्जांपल ये मेरा वेबसाइट है और इसके कॉन्टेक्ट पेज में मेरा ये एक फॉर्म लगा हुआ है। तो अगर कोई यूज़र आता है वो यहाँ पर नेम, ईमेल एड्रेस और मैसेज लिख देता है और उसको सबमिट करता है, तो वो मुझे किस तरह पहुँचेगा, वो मेरे पास किस तरह रिसीव होगा। तो इसके लिए WP एक SMTP का प्लगइन है, उसको यूज़ करके आप उसको इजीली एडजस्ट कर सकते हैं। तो फर्स्ट हम जाते हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में और यहाँ पर हम जाएंगे प्लगइन पे, और प्लगइन पे जाने के बाद मैं यहाँ पर सर्च करूँगा WP मेल SMTP। मैंने जस्ट लिख दिया तो आप देख सकते हैं कि WP मेल SMTP बाय WP फॉर्म, यानी कि जो WP की तरफ से ये SMTP है। तो आपने इसको फर्स्ट इंस्टॉल एंड एक्टिवेट कर लेना है। अभी इंस्टॉल हो चुका है, देन आप एक्टिवेट करोगे। अब एक्टिवेट करने के बाद आपके लेफ्ट साइड पैनल में ये WP SMTP का ऑप्शन आ चुका है। इसमें हम जाएंगे सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद आप नीचे आओगे और यहाँ पर आपको कुछ इंफॉर्मेशन, कुछ डिटेल देना होगा। तो इसमें फर्स्ट पे है फ्रॉम ईमेल। अच्छा, फर्स्ट आप नोट करें कि मैं कहाँ पे हूँ। मैं WP मेल SMTP के सेटिंग में जाकर जनरल में जाऊंगा और जनरल में नीचे आकर आपको यहाँ पर फ्रॉम ईमेल सेट करना है। फ्रॉम ईमेल का क्या मतलब है कि आप कौन से ईमेल से ईमेल सेंड करना चाहते हो। तो आप यहाँ पर सेट करोगे अपने ईमेल को जिससे आप ईमेल सेंड करना चाह रहे हो। फॉर एग्जांपल, तो मैं यहाँ पर अपने चैनल के नाम से मैंने एक जीमेल बनाया है, तो मैं उसको यहाँ पर दे दूंगा। तो इसका मतलब है कि फ्रॉम ईमेल में आपने वही ईमेल दे देना है कि जिस पे आप चाहें कि इस ईमेल से मेरा ईमेल सेंड हो। उसके बाद आपने इस फोर्स ईमेल को ऑन ही रहने देना है। उसके बाद आप फ्रॉम नेम सेलेक्ट करोगे। फ्रॉम नेम पे मैं सिंपल अपने चैनल का नाम लिखता हूँ, और इसके बाद आप नीचे ये जो मेलर है इस पे आपको बहुत सारे ईमेल सर्वर मिल जाते हैं। फॉर एग्जांपल, डिफॉल्ट पे PHP होता है, सेंडलेयर, SMTP, गूगल, ज़ोहो, बहुत सारे आपको ईमेल सर्वर मिल जाते हैं। तो हम इस वीडियो में जाएंगे अपने जीमेल अकाउंट के साथ। तो मैं जीमेल अकाउंट को चेक करूंगा। उसके बाद जैसे ही आप इस पे जीमेल पे चेक करोगे, नीचे यहाँ पर आपको क्लाइंट ID और क्लाइंट की, क्लाइंट सीक्रेट ये मिलेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अब क्लाइंट ID और क्लाइंट सीक्रेट के लिए आप जाओगे गूगल पे, और गूगल पे जाने के बाद आप सर्च करोगे गूगल क्लाउड। अगर आपका गूगल अकाउंट नहीं है तो सबसे पहले आप अपना गूगल अकाउंट बनाओगे। उसके बाद यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ कंसोल का बटन दिखाई देगा, तो कंसोल पे क्लिक करोगे। तो कंसोल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस खुल जाएगा। इसमें अब आपने जाना है, यहाँ पर मेरा माई पर्सनल लिखा है, आपके साथ DG स्क्राइब मीडिया लिखा होगा। मेरे पास माई पर्सनल इसलिए आ रहा है कि मेरा एक प्रोजेक्ट पहले से बना हुआ है। तो इस पे आप क्लिक करोगे। जैसे कि मेरा एक प्रोजेक्ट बना हुआ है माई पर्सनल के नाम से, आप यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे, और न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपने प्रोजेक्ट का नेम दे देना है। अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर भी अपने चैनल का TP सॉल्यूशन चैनल का नाम दे रहा हूँ।
تو اس کے بعد آپ کریٹ پہ کلک کرو گے. اب میرا یہ پروجیکٹ کریٹ ہو چکا ہے ٹی پی سولوشن کے نام سے. اس کے بعد پھر آپ اس پہ کلک کرو گے اور یہاں پہ آپ نے جو ابھی نیو پروجیکٹ کریٹ کیا ہے اس کو کرو گے سیلیکٹ. تو یہ پروجیکٹ ہمارا سیلیکٹ ہو چکا ہے. اب اس کے بعد آپ نے جانا ہے نیویگیشن مینیو میں اور یہاں سے آپ نیچے آؤ گے اور اے پی آئیز اینڈ سروسز میں جا کے اس انیبل اے پی آئی اینڈ سروسز پہ کلک کرو گے. اس پہ جانے کے بعد آپ یہاں سے اس کو لوڈ ہونے دیں. آپ یہاں سے انیبل اے پی آئی اینڈ سروسز پہ کلک کرو گے اور اپنے اے پی آئیز کو یہاں سے آپ جی میل اے پی آئی سرچ کرو گے اور اس جی میل اے پی آئی پہ کلک کرو گے اور اس کے بعد آپ نے اس کو انیبل کر دینا ہے. اب جی میل اے پی آئی آپ کا انیبل ہو جائے گا. تو جی میل اے پی آئی انیبل ہو چکا ہے. اس کے بعد آپ نے کریٹ کریڈینشل پر کلک کرنا ہے. کریٹ کریڈینشل پر کلک کرنے کے بعد آپ یہاں پر جی میل اے پی آئی کو ہی سیلیکٹ رہنے دینا ہے اور یہاں پر اس کے بعد آپ نے یوزر ڈیٹا کو چیک کرنے دینا ہے اور نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے. نیکسٹ پہ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں پر ایپ نیم رکھنا ہوگا. فار ایگزامپل میں یہاں پر اپنا ایپ نیم رکھ دیتا ہوں اور ای میل سپورٹ پہ آپ نے اپنا وہی والا ای میل دے دینا ہے جس پہ آپ نے یہ گوگل کلاؤڈ اکاؤنٹ کو سیٹ اپ کیا تھا. آپ نے وہی والا ای میل دے دینا ہے یہاں پر. اس کے بعد لوگوں کو لگانے کی آپ کی ضرورت نہیں ہے اور ڈیولپر کانٹیکٹ انفارمیشن میں اگین وہ والا ای میل یوز کرو گے جس پہ آپ نے یہ گوگل کلاؤڈ کا اکاؤنٹ سیٹ اپ کیا تھا. اس کے بعد سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کرو گے. اب اس میں کچھ نہیں کرنا, سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کرنا ہے. اب یہاں پر ایپلیکیشن ٹائپ, تو ایپلیکیشن ٹائپ آپ نے ویب ایپلیکیشن رکھنا ہے اور ویب ایپلیکیشن کو رکھنے کے بعد آپ یہاں پر نیم میں اپنا نیم بھی دے سکتے ہیں جیسے کہ میں یہاں پر یہ نیم رکھتا ہوں. اور اس کے بعد آپ نے اس آتھورائزیشن کو چھوڑ دینی ہے اور نیچے آنا ہے آتھورائز ریڈائریکٹ یو آر ایل. تو اس میں آپ نے یو آر ایل ایڈ کرنا ہے. اب اس میں آپ کون سا والا یو آر ایل ایڈ کرو گے, آپ جاؤ گے اپنے ورڈ پریس پہ اور جو یہاں پر ہمارا نیچے کلائنٹ آئی ڈی کلائنٹ کی کے نیچے جو یہ مینشن تھا یہ والا یو آر ایل آپ نے اس کو کاپی کر لینا ہے اور اس میں آپ یہاں پر کرو گے کنٹرول وی سے پیسٹ. اب اس کے بعد آپ اس کو کرو گے کریٹ. تو آپ کا ریڈائریکٹ یو آر ایل وہ کریٹ ہو چکا ہے. اب سمپل ڈن پہ کلک کرنا ہے اور اب یہاں اس میں تھوڑا سا کنفیگریشن کرنا ہے آپ نے. تو یہاں پر ہم کیا کریں گے, جائیں گے ہم لیفٹ سائڈ سے کریڈینشل پر کلک کریں گے. اس پہ کلک کرنے کے بعد ایڈٹ آئیکن پہ کلک کرو گے اور اس کے بعد آپ جاؤ گے آڈینس میں, یہاں پر ایپ کو پبلش کرو گے, کنفرم کرو گے. اب یہاں سے ہمارا ایپ جو ہے پبلش ہو چکا ہے. اب آپ یہاں سے کلائنٹس میں آؤ گے اور کلائنٹس میں آنے کے بعد آپ یہاں پر یہ ایڈٹ کا جو آئیکن ہے اس پہ کلک کرو گے. تو اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ کا کلائنٹ آئی ڈی جو آپ نے یہاں پر لگانا ہوگا ورڈ پریس میں اور کلائنٹ سیکرٹ یا کلائنٹ کی وہ دونوں آپ کے یہاں پر کریٹ ہو چکے ہیں. یہ کلائنٹ آئی ڈی ہے اور نیچے آپ کا یہ کلائنٹ کی جو ہے وہ کریٹ ہو چکا ہے. اب آپ نے سمپل فرسٹ اپنے اس کلائنٹ آئی ڈی کو کرنا ہے کاپی. تو میں اس کو یہاں سے کاپی کروں گا اور اپنے ورڈ پریس میں کلائنٹ آئی ڈی میں یہاں پر اس کو پیسٹ کروں گا. دین میں اب جاؤں گا اپنے کلائنٹ کی کو یہاں سے اس آئیکن سے کاپی کروں گا اور جاؤں گا اپنے کلائنٹ سیکرٹ میں. اس کے بعد آپ نے کرنا ہے سیو سیٹنگ پہ کلک. اب جب ہمارا یہ سیٹنگ سیو ہو چکا ہے اس کے بعد آپ نے ایک کام اور کرنا ہے. یہاں سے الاؤ پلگنگ ٹو سینڈ ای میل یوزنگ یور گوگل اکاؤنٹ اس پہ کلک کرو گے اور اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے جو ای میل سیلیکٹ کیا تھا اس ای میل اکاؤنٹ سے جس پہ آپ نے یہ گوگل کلاؤڈ کا اکاؤنٹ بنایا تھا آپ اس کو یہاں پر اس کو سیلیکٹ کرو گے. تو اس کو سیلیکٹ کرنے کے بعد یہاں سے آپ کو یہ والا ایرر شو ہو جائے گا. بیسیکلی یہ ایرر نہیں ہے, اس میں آپ نے ایڈوانس پہ کلک کرنا ہے اور ایڈوانس پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے گو ٹو WP Mail SMTP unsafe اس پہ کلک کرنا ہے. تو اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں سے اس کو کنٹینیو کرو گے. تو آپ نیچے جائیے, یہاں پر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ
यहाँ पर रिमूव का ऑप्शन आ चुका है, क्योंकि आपका ये वाला ईमेल आपका कनेक्ट हो चुका है, देन ही आपको ये रिमूव का ऑप्शन शो हो रहा है कि आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं। अब हम एक करते हैं ईमेल टेस्ट। तो इस WP मेल SMTP के नीचे आपको यहाँ पर टूल का ऑप्शन शो होगा। टूल्स पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर ईमेल दे देना है कि जिस पे आपने सेंड करना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर अपना एक दूसरा ईमेल दे देता हूँ और यहाँ से मैं करूँगा सेंड ईमेल। तो आप देख सकते हैं कि हमारे वर्डप्रेस वेबसाइट से सक्सेसफुली हमारा मेल जा चुका है। मैं आपको दिखा भी सकता हूँ। दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि मेरे जीमेल पे ईमेल आ चुका है और इसका जो टाइटल है वो आप देख सकते हैं कि ये WP मेल SMTP की तरफ से आया है और यहाँ पर उसका जो कंटेंट है वो लिखा है कि टेस्ट ईमेल हमारा आ चुका है। तो इसी तरह हम करते हैं अपने साइट पे जीमेल की कॉन्फ़िगरेशन SMTP सर्वर के साथ। अब आप ये जो कॉन्टेक्ट फॉर्म लगाओगे तो इसके साथ आप अपनी जीमेल SMTP सर्वर को कनेक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल सेम इसी तरीके से। तो दोस्तों उम्मीद है आपको SMTP सर्वर जीमेल अकाउंट के साथ कनेक्ट करने का जो प्रोसेस है वो समझ आ चुका होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लाजमी पूछिए, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।